गौस पाक की 11वीं देने वाले, उनके नाम के तज़किरे करने वाले सुने। हजरत गौसे आजम फरमाते, कब्रों दे पुजारियों, मरे हुए बाबे को मंगने वाले हो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज हम बात करेंगे शेख अब्दुल कादिर जिलानी के बारे में और उनको मानने वालों के बारे में। उनके मानने वाले वो जो उन्हें गौसे आज़म मानते हैं, उन्हें अपना सबसे बड़ा मुश्किल कुशा मानते हैं और साथ ही साथ उनसे बहुत सारी कहानियाँ वाबस्ता करते हैं। जबकि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपनी ज़िंदगी में इस तरह की किसी भी कहानी का नहीं कहा, ना अपनी किताबों में इस तरह की कहानियाँ लिखी हैं। ये उनके मानने वाले हैं जो उनसे झूठी कहानियाँ, झूठे किस्से मंसूब करते हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि उन्हें गौसे आज़म कहा ही क्यों जाता है। गौस का मतलब है सबसे बड़ा मुश्किल कुशा। तो क्या सबसे बड़ा मुश्किल कुशा अल्लाह नहीं है? क्या आपकी हर मुश्किल दूर करने वाला अल्लाह नहीं है? कोई गौस नहीं है सिवाय अल्लाह के, कोई नहीं। गौस एक ही है जो फरियादें सुनता है और फरियाद रस है, और फरियाद करने वाले की फरियाद को सुनकर उसकी तकलीफ को रफा कर सकता है, कोई नहीं सिवाय अल्लाह। तो इस्तिआना, इस्तिदआ, इस्तिमदाद, इस्तिगासा, ये सारे अल्फाज जो है अपनी जहन में लाकर जमा कर दी ज़ात बारे ताला पर। लेकिन अफसोस के साथ ये बात बतानी पड़ती है कि हमारे वो उलमा कराम जिन्होंने कुरान और हदीस को पढ़ा हुआ है, जो कहते हैं कि हम इन सब के आलिम हैं, वो उन्हीं के अकीदे कुरान और हदीस के बिल्कुल उल्ट हैं। कुरान कहता है कि कोई भी आपके नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं होगा। कुरान कहता है कि आप जितनी मर्ज़ी मुश्किल मुसीबत में हो, आपको सिर्फ़ अल्लाह ताला ने ही निजात दिलानी है। लेकिन हमारे उलमा कराम ये बात नहीं मानते। ये हमेशा से शेख अब्दुल कादिर जिलानी के नाम से ग्यारियाँ खाते रहे हैं, उनसे हर तरह की झूठी कहानी मंसूब करते हैं। चाहे वो मिसबाही साहब हो, चाहे वो इलियास कादरी साहब हो, डॉक्टर ताहरुल कादरी हो, चाहे वो राशिद महमूद रिजवी हो, समर अब्बास सत्तारी हो, या कोई भी और मुफ्ती आलिम हो, ये सभी इनसे झूठी कहानियाँ मंसूब करते हैं। भले उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ये सब कहा ही ना हो, लेकिन उनके मरने के बाद उनसे ये सभी कहानियाँ मंसूब की जाती हैं। कूड़ मार दे जरा बाबे। और आजकल लोग इतने जाहिल हो गए हैं इन तमाम उलमा कराम को सुन सुनकर, इनकी कहानियाँ सुनकर, कि बाकायदा शेख अब्दुल कादिर जिलानी का बुत बना लिया गया है, मुजस्मा बना लिया गया है। और जैसे हिंदू मुजस्मों को पूजते हैं, बुतों को पूजते हैं, वैसे ही उनके बुतों को नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक पूजा जा रहा है। और इनकी मुनाफ़क़त की हद ये है कि जब उन्हीं शेख अब्दुल कादिर जिलानी की किताब गुनियतुत तालिबीन का जिक्र होता है, तब इन तमाम उलमा कराम की और उनके मानने वालों की सीटी गुम हो जाती है। तुम्हारा शेख अब्दुल कादिर जिलानी के साथ क्या लेना देना? जिस शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम के ऊपर तुम चंदे इकट्ठे करते हो, 11वीं पका पका के खाते हो, कभी उस 11वीं के ऊपर तुम्हारी जुर्रत नहीं है कि उसकी किताब गुनियतुत तालिबीन से नमाज का तरीका बता सको। उसमें वही तरीका लिखा हुआ है जो बुखारी और मुस्लिम में है, रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफल यदैन के साथ नमाज पढ़ना। तो तुम गौसे पाक के अकीदे पे कहां से आगे भाई? उसी किताब गुनियतुत तालिबीन में तुम्हारे गौसे पाक ने तुम हनफियों को गुमराह जहन्नमी फिरका लिखा है। हाँ, और इससे ज्यादा तकलीफ दे चीज उन्होंने लिखा है कि अहले हदीस असल में अहले सुन्नत है। चलो, और ये छापी हुई है खुद बरेलवियों ने। लेकिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी के लिखे इन तीनों पॉइंट्स पे आज तक किसी आलिम, किसी मुफ्ती को बोलते नहीं देखा। इन लोगों को शेख अब्दुल कादिर जिलानी की याद तभी आती है जब इन्होंने अपनी आवाम को गुमराह करना होता है और झूठे किस्से कहानियाँ सुनाने होते हैं। इन लोगों को उनकी याद तभी आती है जब लोगों से चंदे बटोरने होते हैं। इन लोगों को उनकी याद तभी आती है जब 11वीं पे लोगों से हलवे खाने होते हैं, उनसे खीरें खानी होती हैं, उनसे दूध मुफ्त में लेना होता है। यहीं से इन लोगों की मुनाफ़क़त साबित हो जाती है कि ये लोग सिर्फ़ अपने मतलब की चीज़ उठाते हैं और बाकी किसी चीज़ से इनका कोई वास्ता नहीं होता। चाहे वो चीज़ कुरान और हदीस में फिट इन बैठती हो, इन लोगों ने वो चीज़ नहीं लेनी होती। इन लोगों ने जिसमें इन लोगों का नफ़ा होता है, सिर्फ वो चीज़ उठा लेनी होती है।
تو اب میری ان تمام علماء کرام سے صرف اتنی سی گزارش ہے کہ ہمت پکڑیں، منافقت چھوڑیں، غنیۃ الطالبین کے مطابق نماز ذرا پڑھ کے دکھائیں۔ آپ لوگوں کو 2 دن کے اندر اندر حنفی مسجد سے باہر نکال دیں گے کہ آج تک ہمیں کہانیاں کرواتے آئے ہو کہ بت رکھ کر آتے تھے، تو اب آپ لوگوں کی بت گر گئے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی صرف منافقت ہے۔ آپ لوگوں نے عوام کو آگے لگایا ہوا ہے اور چندے بٹورتے پھر رہے ہیں۔ اور شیخ عبد القادر جیلانی سے جو آپ لوگ چندے مانگتے ہیں تو انہی سے آپ لوگ باقی چیزیں بھی مانگا کریں، صرف چندے تو نہیں نا انہی سے مانگنے ہوتے۔ جب آپ لوگ بیمار ہوتے ہیں پھر ڈاکٹر کے پاس کیا کرنے جاتے ہیں؟ تبھی انہی سے مانگا کریں۔ جب آپ لوگوں کی سرجریز ہونی ہوتی ہیں تو پھر آپ ان کے پاس کیوں جاتے ہیں ڈاکٹرز کے پاس؟ تب بھی شیخ عبد القادر جیلانی سے مانگا کریں۔ تب آپ لوگوں کی منافقت کہاں چلے جاتی ہے؟ اصل میں انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اتنی زور کی چپیڑ کو مارے گا ہمیں۔ میں عرصے دراز سے یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں، باپے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، تیرے باپے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، باپے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، باپے تھے شاہ ہی کوئی نہیں۔ آپ تمام لوگوں نے قرآن و سنت کے احکامات کو پس پشت ڈال کر اپنے بابوں کو آگے رکھا۔ پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ بابے تھے شے ہی کوئی نہیں، تو ہم نے یہی کہنا ہے جب آپ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو بھلا دیں گے، جب قرآن پاک کی تعلیمات کو بھلا دیں گے اور اپنے بابوں کی جھوٹی کہانیوں کو آگے لائیں گے، تو پھر ہم یہی کہیں گے کہ بابے تھے شے ہی کوئی نہیں۔ پھر کیونکہ آپ لوگ انہیں فرسٹ پرائیورٹی دے رہے ہو نا، آپ قرآن کو بھول گئے ہو کہ قرآن کیا کہہ رہے ہے۔ اگر کوئی عورت بدکار ہو تو خاوند اسے قبول نہیں کرتا۔ یار خاوند نہیں شرک برداشت کرتا، اللہ تو بہت غیرت مند۔ یہ اللہ کی غیرت ہے کہ جب شیطان نے کہا نا کہ میں انہیں ورگلاؤں گا تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں ان کی حفاظت کروں۔ اللہ نے کہا اچھا میں کتابیں بھیجوں، میں پیغمبر بھیجوں، میں انہیں آخرت کی فلم پہلے چلا کے بتا دوں، اس کے باوجود یہ تیرے پیچھے چلیں تو ٹھیک ہے، پھر یہ تیرے ہی ہیں، لے جائیں ان کو، کوئی گارنٹی نہیں، یہ غدار ہے میں ان کو اپنے ساتھ نہیں رکھنے کے لیے تیار۔ یہ ہے جناب کتابوں کا خدا۔ آپ کو خدا بتایا کہ بوڑھی نانی اماں ہے، اینڈ تے سارے نو ہی معاف کر دے نا۔ اللہ فرما رہا ہے جس نے شیطان کی پیروی کی، شیطان تیرے ساتھ انہیں بھی میں ذلیل و خوار کر کے جہنم میں پھینک۔ بے شک یہ لوگ کھلی گمراہی میں ہیں اور کھلا شرک کر رہے ہیں۔ جب انہیں قرآن و حدیث کی طرف بلایا جاتا ہے تب یہ لوگ ہمارے جان کے دشمن بن جاتے ہیں، ہمیں ہی گالیاں بکتے ہیں۔ تو انہی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ہم آپ کو مختلف طریقوں سے دلائل بیان کرتے ہیں لیکن پھر بھی یہ لوگ منہ موڑ لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو شرک سے بچائے اور ہمیں توحید پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہمیشہ حق پر قائم رکھے، حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، سبسکرائب کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی دیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔